क्या इस मटेरियल के बारे में हमें मालूमात मिल सकती हैं? क्लार्क ने पूछा। हाँ, क्यों नहीं। मैं तुम्हें इस फाइल की कॉपी दे दूंगा जो सुपर फयाज से हासिल की गई है। फिर तुम खुद देख लेना कि G4 की शख्सियत को छुपाने के लिए कौन सा मेकअप किया गया है। इस मेकअप में कौन सा मटेरियल इस्तेमाल हुआ है? चीफ ने कहा। हाँ, ये ठीक है। हम G4 फाइनल डिटेल से पढ़ लेंगे, फिर हमारा काम आसान हो जाएगा। केत ने इस बात में सर हिलाते हुए कहा। तुम्हें वो तमाम मालूमात भी दे दी जाएंगी जो इसराइली एजेंटों ने G4 के बारे में हासिल कर रखी हैं। इसके अलावा इन 4 मुसलमानों की असली तस्वीर की कॉपियां तुम्हें दे दी जाएंगी ताकि तुम इन्हें आसानी से पहचान सको, चीफ ने कहा। तो हमें पाकिस्तान जाकर इन 4 मुसलमान साइंसदानों को हलाक करना है, बल्कि उनकी बनाई हुई हॉलो वॉल बनाने वाली मशीन भी तबाह करनी है और उनसे प्रोफेसर एडगर का फार्मूला भी हासिल करके लाना है, क्लार्क ने कहा। हाँ, फार्मूला इंतहाई इनकलाबी है और चूंकि इसे इसराइली यहूदी साइंसदान ने तरतीब दिया है, इसीलिए इस फार्मूले का हक सिर्फ और सिर्फ इसराइल का ही है, चीफ ने कहा। यस चीफ, लेकिन एक बात समझ में नहीं आ रही है, कैथ ने कहा। कौन सी बात? चीफ ने उसकी जानिब गौर से देखते हुए पूछा। आपने बताया है कि प्रोफेसर एडगर ने आला हुकाम को जो पैगाम दिया था उसके मुताबिक इनके साथ जो 4 मुसलमान काम कर रहे थे, फार्मूला और मशीन फ़लस्तीन के लिए हासिल करना चाहते थे। अगर वो चारों फ़लस्तीन की हिफाजत के लिए वो मशीन हासिल करना चाहते थे तो वो मशीन के पार्ट्स लेकर फ़लस्तीन जाने के बजाय पाकिस्तान क्यों चले गए थे और उन्होंने मशीन और फार्मूला पाकिस्तान के हवाले क्यों कर दिया था? केत ने कहा। इस मशीन पर बहुत सा काम बाकी था। मशीन के कई अहम पुर्जे इसराइल के हाथ लग गए थे जिन्हें बनाने के लिए सामान साइंसदानों को बेपनाह सरमाए के साथ हार्ड मटेरियल की जरूरत पड़ सकती थी जो इसराइल के पास तो वाफर मिकदार में मौजूद था, लेकिन फ़लस्तीन समेत इर्द गिर्द की दूसरी मुस्लिम रियासतों से वो मटेरियल हासिल नहीं हो सकता था। अलबत्ता वो हार्ड मटेरियल पाकिस्तान में ज़रूर मौजूद था और चूंकि पाकिस्तान एटमी पावर के तौर पर उभर कर सामने आ चुका है, इसीलिए इस मुल्क को एटमी पावर के मुल्कों की सफ में शामिल कर लिया गया है। इसीलिए हो सकता है कि इन मुसलमान साइंसदानों ने सोचा हो कि वो फार्मूला और मशीन के पार्ट्स पाकिस्तान ले जाएं तो वो अपने बाकी मानदा काम को वहां आसानी से सर अंजाम दे सकते हैं। वैसे भी पाकिस्तान इसराइल मुखालिफ मुल्क है और उसकी हमदर्दियां फ़लस्तीन के साथ हैं, इसीलिए इन साइंसदानों को इस मुल्क से बेहतर प्रोटेक्शन भला और कहाँ मिल सकती थी? चीफ ने जवाब देते हुए कहा। यस चीफ, यही बात रही होगी। इसके अलावा उन्हें ये सहूलियात पाकिस्तान में मिल सकती हैं, वो किसी दूसरे मुस्लिम मुल्क में नहीं मिल सकती थी, क्लार्क ने कहा। जो भी है वो चारों साइंसदान इसराइल के मुजरिम हैं और तुम दोनों को इन मुजरिमों को तलाश करके उन्हें उनके अंजाम तक पहुंचाना है। इन मुजरिम साइंसदानों की हिफाजत अगर पाकिस्तान सीक्रेट सर्विस भी कर रही होगी तो तुम्हें उनकी बनाई हुई फुल प्रूफ दीवार भी काट कर G4 तक पहुंचना होगा, चीफ ने कहा। यस चीफ, हमें पाकिस्तान सीक्रेट सर्विस समेत पाकिस्तान की किसी एजेंसी की कोई परवाह नहीं है। हमारी राह में जो भी आया हम उसे उड़ा देंगे और हम हर हाल में अपना मिशन पूरा करेंगे, केत ने कहा। पाकिस्तान में हमें कौन सपोर्ट करेगा? जाहिर है वहां जाकर हमें रहाइश और ज़रूरत के लिए बहुत से सामान की भी ज़रूरत होगी, केत ने पूछा। पाकिस्तान में तुम्हारा मावन एक इसराइली फॉरेन एजेंट हेडमर होगा जिसका दारुल हुकूमत में ही एक क्लब है। हेडमर तुम्हें रहाइश का भी दे देगा, गाड़ियाँ भी और तुम्हारी ज़रूरत का सामान भी, चीफ ने कहा। ओके, अब हमें ये बताएं कि हमें पाकिस्तान रवाना कब होना है? क्लार्क ने एक तवील सांस लेते हुए कहा। मैं तुम्हें खुफिया तौर पर पाकिस्तान भेजना चाहता हूँ। मैं चाहता हूँ कि जब तक तुम और केत G4 तक ना पहुँच जाओ, तुम दोनों के बारे में पाकिस्तान सीक्रेट सर्विस और अली इमरान को कोई खबर ना हो। तुम दोनों जितनी राजदारी से काम करोगे तुम्हारे लिए उतना ही अच्छा होगा। मैं ये नहीं कह रहा कि अली इमरान और पाकिस्तान सीक्रेट सर्विस तुम्हें नुकसान पहुंचा सकते हैं, लेकिन अगर वो तुम्हारी राह पर लग गए तो तुम्हें अपने टारगेट तक पहुंचने में बहुत वक्त लग जाएगा और इसराइली प्राइम मिनिस्टर जल्द से जल्द G4 का खात्मा और हॉलो वॉल्स का फार्मूला इसराइल में देखना चाहते हैं, चीफ ने कहा। यस चीफ, हम कोशिश करेंगे कि अपना काम खामोशी से करते रहें। जब तक इमरान और पाकिस्तान सीक्रेट सर्विस हमारे रास्ते में हाल नहीं होगी हम उन्हें छेड़ने की कोई कोशिश नहीं करेंगे और ये भी उनकी ही खुशकिस्मती होगी कि वो हमारे सामने आने की कोशिश ना करें, वरना मैं और क्लार्क उनका क्या अंजाम करेंगे इसका शायद वो ख्वाब में भी ना सोच सके, केत ने इंतहाई सफाकाना लहजे में कहा। ओके, तुम दोनों जाकर अपने तौर पर जो तैयारी करना चाहो कर लो। जैसे ही कागजात तैयार होंगे मैं तुम्हें एयरपोर्ट पर पहुंचने का कह दूंगा, चीफ ने कहा। तो वो दोनों इस्बात में सर हिलाकर उठ खड़े हुए। चीफ ने मेज की दराज से एक फाइल निकालकर इनकी तरफ बढ़ा दी जिसे केत ने पकड़ लिया था। ये G4 फाइल के प्रिंट्स हैं जो इसराइली एजेंटों ने सुपर फयाज से हासिल किए थे, चीफ ने कहा। यस चीफ, हम देख लेंगे, क्लार्क ने कहा। बाकी एजेंसियों से मिली हुई मालूमात की फाइलें तुम्हारे फ्लैट में पहुंचा दी जाएंगी, चीफ ने कहा। यस चीफ, केत ने कहा। तो चीफ ने बारी बारी इन दोनों से हाथ मिलाए, फिर वो दोनों चीफ को सलाम करते हुए उसके ऑफिस से निकलते चले गए। इमरान आंखें फाड़ फाड़ कर फाइल को देख रहा था। फाइल में 20 के करीब प्रिंटेड पेपर थे। पहले पेपर पर भी जली हरूफ में G4 ही लिखा हुआ था। फाइल देखकर इमरान का रंग बदल गया था। वो चंद लम्हे हैरत से फाइल को देखता रहा, फिर उसने फाइल एक तरफ रखी और सुपर फयाज की जानिब देखने लगा जो इंतहाई संजीदगी से उसकी तरफ देख रहा था। ये फाइल तुम्हारे पास कहाँ से आई है? इमरान ने पूछा। उसके लहजे में हल्की सी तलही का अंसर था।
पहले ये बताओ कि इस फाइल के बारे में तुम क्या जानते हो? सुपर फयाज ने उसकी जानिब गौर से देखते हुए इंतहाई संजीदगी से कहा। मैं बहुत कुछ जानता हूँ। ये कोड फाइल है जो वजारत दाखिला के स्पेशल स्ट्रॉन्ग रूम में रहती है। इस फाइल के बारे में सवाए प्राइम मिनिस्टर और वजारत दाखिला और चंद मखसूस अफराद के कोई नहीं जानता। प्राइम मिनिस्टर को भी अगर फाइल की ज़रूरत पड़े तो इन्हें सेक्रेटरी वजारत दाखिला के साथ कई मरहलों से गुजर कर स्ट्रॉन्ग रूम में जाना पड़ता है, और जब तक प्राइम मिनिस्टर और वजारत दाखिला एक साथ स्ट्रॉन्ग रूम के खुफिया सेफ का पिन कोड ना लगाएं, इस वक्त तक सेफ नहीं खुलता। जिस तरह से फाइल को निकाला जाता है और इसी तरह से फाइल को दोबारा उसी सेफ में ले जाकर रख दिया जाता है, और वजारत दाखिला और प्राइम मिनिस्टर सेफ को अपने स्पेशल कोड्स लगाकर बंद करते हैं। इस फाइल की हिफाजत के लिए स्पेशल स्ट्रॉन्ग रूम में इंतहाई हिफाजती बंदोबस्त किए गए हैं, जहां सख्त सिक्योरिटी की वजह से एक मक्खी भी पर नहीं मार सकती, और तुम वही स्पेशल टॉप सीक्रेट फाइल अपनी मेज की दराज से निकाल कर यूं मेरे सामने रख रहे हो जैसे ये स्पेशल और टॉप सीक्रेट फाइल ना हो बल्कि रद्दी हो। इमरान ने कहा तो सुपर फयाज एक तवील सांस लेकर रह गया। अगर तुम ये सब जानते हो तो फिर तुम्हें ये भी मालूम होगा कि इस फाइल के कोड्स क्या हैं और फाइल में लिखा क्या गया है। सुपर फयाज ने उसकी जानिब गौर से देखते हुए पूछा। नहीं, मैं नहीं जानता। अलबत्ता इतना ज़रूर कह सकता हूँ कि इस फाइल का ताल्लुक मुल्क की अहम तरीन हस्तियों से है, जो अगर मंजर आम पर आ गई तो मुल्क की सलामती और मुल्क की बका को शदीद धचका लग सकता है। इमरान ने संजीदा होते हुए कहा। हाँ, मैं जानता हूँ। ये फाइल इन 4 साइंसदानों से मुतल्लिक है जो इसराइल से फरार होकर एक खास मशीन के पार्ट्स लेकर पाकिस्तान आए थे, और उन्होंने मुस्तकिल बुनियादों पर यहाँ सुकूनत इख्तियार कर ली थी। पहले इन 4 मुसलमान साइंसदानों की हिफाजत की जिम्मेदारी मिलिट्री इंटेलिजेंस के पास थी, लेकिन मिलिट्री इंटेलिजेंस चूँकि मुल्की हालात के पेश नज़र मुस्तकिल बुनियादों पर उन्हें सिक्योरिटी फ्राहम नहीं कर सकती थी, इसीलिए प्राइम मिनिस्टर ने ये टास्क सेंट्रल इंटेलिजेंस के स्पुर्द कर दिया था, और अब G4 सेंट्रल इंटेलिजेंस की ही हिफाजत में है। सुपर फयाज ने इस बात में सर हिलाकर जवाब देते हुए कहा। तो क्या ये फाइल डैडी ने तुम्हें दी है, और क्या तुम जानते हो कि G4 कहाँ है और क्या कर रहे हैं? इमरान ने हैरान होते हुए कहा। उसे इस बात पर हैरत हो रही थी कि जो साइंसदान इसराइल से फरार होकर पाकिस्तान आए थे, उन्हें इस कदर खुफिया और महफूज रखा गया था कि उनके बारे में सवाए चंद मखसूस अफराद के किसी को भी हवा नहीं लगने दी गई थी। लेकिन इन 4 मुसलमान साइंसदानों के बारे में सुपर फयाज जैसा शख्स भी जानता था, और इन साइंसदानों के बारे में मालूमात पर मुश्तमिल फाइल भी उसके पास मौजूद थी, जिसे इंतहाई हिफाजती इक़दामात में रखा गया था। नहीं, ना ये फाइल मुझे तुम्हारे डैडी ने दी है, और ना ही मैं ये जानता हूँ कि इसराइल से आने वाले 4 साइंसदान कहाँ हैं और क्या कर रहे हैं। सुपर फयाज ने संजीदगी से कहा। तो फिर तुम्हारे पास ये फाइल कहाँ से आई, और तुम G4 के बारे में ये सब कुछ कैसे जानते हो? ये फाइल तो कोर्स में है, और तुम जैसा इंसान ये कोर्स पढ़ ले, ये तो मुमकिन ही नहीं। इमरान ने हैरान होते हुए कहा। इमरान, मुझसे एक बहुत बड़ी गलती हो गई है जिसके अजाले के लिए मैंने तुमसे मिलना था, और मैंने तुम्हें जो हती रकम दी है वो भी इसी सिलसिले की ही कड़ी है। सुपर फयाज ने इस पर सर झुकाकर गमगीन लहजे में कहा तो इमरान चौंक कर उसकी शक्ल देखने लगा। कैसी गलती? इमरान ने होंठ बेंच कर कहा। सबसे पहले तो मैं तुम्हें ये बता दूं कि ये फाइल मुकम्मल नहीं है। इस फाइल के चंद हाथ सफ़ात गायब हैं। वो सफ़ात या तो प्राइम मिनिस्टर की तरफ से बड़े साहब को भिजवाए ही नहीं गए थे, या फिर साहब ने एहतियात की खातिर वो सफ़ात फाइल से अलग करके अपनी कस्टडी में रख लिए हैं। सुपर फयाज ने कहा। हाँ, मैं देख चुका हूँ। फाइल में से 6 सफ़ात गायब हैं। इमरान ने कहा। अगर मैं ये कहूँ कि मैंने ये फाइल तुम्हारे डैडी के ऑफिस से चोरी की है, तो सुपर फयाज ने इस बार रोनी सी सूरत बनाकर कहा तो इमरान एक तवील सांस लेकर रह गया। सिर्फ चोरी ही नहीं की, तुम्हारी शक्ल से मुझे साफ अंदाजा हो रहा है कि तुमने इस फाइल की कॉपी बनाकर किसी और को भी दी है, और वो जो कोई भी है तुमने उससे अच्छी खासी रकम हासिल की है। इमरान ने उसकी जानिब गौर से देखते हुए कहा। हाँ, ये दुरुस्त है, इसीलिए तो मैं परेशान हूँ। मैंने इस फाइल की कॉपी करके चंद नामालूम अफराद को फरोख्त की थी। इस फाइल की फ़ोटो कॉपी के बदले में मुझे बहुत बड़ी रकम मिली थी। सुपर फयाज ने कहा। कितनी रकम? सच सच बताना मुझे। इमरान ने इस पर कदरे सख्त लहजे में कहा। $50 लाख। सुपर फयाज ने रुक रुक कर कहा तो इमरान ने बेख्तियार होंठ बेच लिए। तो ये 1 करोड़ का चेक तुमने मुझे इसी रकम से बतौर रिश्वत देने की कोशिश की है? इमरान ने कराकर कहा। रिश्वत? ओ नहीं, मैंने तो ये रकम तुम्हें दोस्त समझ कर दी है। सुपर फयाज ने बौखलाकर कहा। कौन दोस्त? कैसा दोस्त? मैं किसी गद्दार का दोस्त नहीं हो सकता जो अपने मुल्क और अपनी कौम के मफादात को गैर मुल्की एजेंटों के हाथों फरोख्त कर दे। तुम्हें अंदाज़ा भी है कि तुमने ये फाइल गैर मुल्की एजेंटों को देखकर मुल्क को किस मुश्किल और परेशानी में मुब्तला कर दिया है। अब अगर गैर मुल्की एजेंट हरकत में आ गए और वो G4 तक पहुंच गए तो वो इनके साथ क्या सलूक करेंगे? G4 जो ना सिर्फ मुसलमान हैं बल्कि हमने उन्हें अपने मुल्क में पनाह दी है, वो हमारे मेहमान हैं, और तुमने अपने ही मुल्क में आए हुए मेहमानों की जिंदगियां चंद डॉलरों के इवज़ दाव पर लगा दी हैं। क्या ये है तुम्हारी हिब्बुल वतनी और ये है तुम्हारा ईमान? इमरान ने गराते हुए कहा। उसका गराहट भरा अंदाज देकर सुपर फयाज काम कर रह गया। मुझे माफ़ कर दो इमरान, मैंने कहा है ना कि मुझसे बहुत बड़ी गलती हुई है। मुझे इस बात का ज़रा भी अंदाज़ा नहीं था कि ये फ़ाइल इस कदर अहमियत की हामिल हो सकती है। जिन लोगों ने मुझसे रब्ता किया था उनका कहना था कि ये उनकी ज़ाती फ़ाइल थी।
انہوں نے مجھے بتایا تھا کہ وہ سر عبد الرحمان کے قریبی عزیز ہیں اور ان کے درمیان وراثتی جائیداد کا مسئلہ بنا ہوا تھا، جس کے لیے انہوں نے سر عبد الرحمان کو سالس بنا رکھا تھا۔ یہ دو بھائیوں کا معاملہ تھا اور بڑا بھائی چھوٹے بھائی کی جائیداد میں حصہ مانگ رہا تھا، لیکن باپ نے بڑے بیٹے کو اپنی زندگی میں ہی اپنی تمام جائیداد سے بے دخل کر دیا تھا۔ بڑے بیٹے کا کہنا ہے کہ یہ سب غلط ہے کیونکہ چھوٹے بھائی کے پاس اس بات کے کوئی دستاویزی ثبوت نہیں ہے کہ اسے باپ نے تمام جائیداد سے بے دخل کر رکھا ہے، جبکہ چھوٹے بھائی کے پاس تحریری ثبوت موجود تھے۔ لیکن بڑا بھائی ان تحریری دستاویز کو ماننے کے لیے تیار نہیں تھا۔ اس کا کہنا تھا کہ وہ تحریر اس کے باپ کی نہیں ہے، اسے محض ٹائپ کرایا گیا ہے اور اس پر جو دستخط ہیں وہ اس کے باپ کے نہیں ہیں، بلکہ ساری جائیداد پر قبضہ کرنے کے لیے ان دستاویزات پر جعلی دستخط کیے گئے تھے۔ بڑے بھائی نے چھوٹے بھائی سے ان کاغذات کی کاپیاں مانگی تھی، لیکن چھوٹے بھائی نے اسے کاپیاں مہیا کرنے سے منع کر دیا تھا۔ پھر بڑے بھائی کے علم میں آیا کہ چھوٹے بھائی نے اس فائل کی کاپیاں سر عبد الرحمان کو دی ہیں، تو وہ ان کاپیوں کے حصول کے لیے بے چین ہو گیا۔ بڑا بھائی اصل میں ایکریمیا شفٹ ہو گیا تھا اور وہ صاحب جائیداد تھا، لیکن اس کے باپ کی چھوڑی ہوئی جائیداد جو کروڑوں ڈالر کی تھی اور جس پر چھوٹا بھائی بلا شرکت غیر مالک بن جانا چاہتا تھا اور بڑا بھائی اسے اپنا حق لینا چاہتا تھا، اسی لیے اس نے مجھ سے کہا کہ اگر میں اسے اس فائل کی فوٹو کاپیاں دے دوں تو وہ مجھے ایک خطیر رقم دے گا۔ میرے نزدیک چونکہ یہ فراستتی جائیداد کا معاملہ تھا، اسی لیے میں نے اس فائل کی کاپیاں دینے میں کوئی آر نہ سمجھا۔ اس نے چونکہ مجھے کروڑوں ڈالر کی جائیداد کا بتایا تھا، اسی لیے میں نے اس سے کاپیوں کے بدلے میں 50 لاکھ ڈالر مانگ لیے تھے، جو کہ اس نے خوشی سے مجھے ادا کر دیے تھے۔ سپر فیاض نے پوری تفصیل بتاتے ہوئے کہا، پھر تمہیں کیسے پتا چلا کہ یہ جائیداد کا معاملہ نہیں ہے بلکہ اس فائل میں ان 4 سائنسدانوں کی انفارمیشن ہے جو اسرائیل سے آئے تھے؟ عمران نے اسے غور سے دیکھتے ہوئے کہا۔ فائل دینے کے دوسرے روز ہی چند افراد میری رہائش گاہ میں آ دھمکے تھے۔ انہوں نے مجھے پکڑ کر باندھ دیا تھا اور سلمیٰ کو یرغمال بنا لیا تھا۔ وہ بے حد غصے میں تھے۔ ان کا کہنا تھا کہ اس فائل میں سے چند صفحات غائب ہیں، میں نے جان بوجھ کر وہ کاغذات غائب کیے ہیں اور انہیں مکمل فائل نہیں دی ہے۔ میں نے لاکھ قسمیں کھائیں کہ مجھے سر عبد الرحمان سے جیسی فائل ملی تھی، میں نے اس فائل میں موجود تمام کاغذات کی فوٹو اسٹیٹ کرا کر انہیں دے دی تھی، لیکن وہ میری کسی بھی بات پر یقین نہیں کر رہے تھے۔ پھر ان میں سے ایک شخص نے مجھے اس فائل کی ساری حقیقت بتا دی، جسے سن کر میں ششدر رہ گیا تھا۔ میرے خواب و گمان میں بھی نہیں تھا کہ مجھ سے نادانستگی میں کتنا بڑا جرم ہو گیا ہے، اور میں نے ان افراد کو پاکیزہ کی ایک انتہائی اہم اور ٹاپ سیکرٹ فائل کی کاپیاں کر دی تھیں۔ اصل میں ہمارے پاس اس سے پہلے ایسا کوئی کیس نہیں آیا تھا کہ اس قدر بڑی اور محترم ہستیوں کی حفاظت کا ہمیں کوئی ٹاسک دیا ہو۔ اس فائل کے الفاظ بھی میری سمجھ سے بالا تر تھے، اسی لیے میں نے ان پر اعتماد کرتے ہوئے انہیں کاپیاں دے دی تھیں۔ مجھے خود پر غصہ آنے لگا کہ میں نے ان کی باتوں پر بھروسہ کیوں کیا تھا اور اس فائل کو چیک کیے بغیر کاپیاں کیوں دے دی تھیں، لیکن میں غلطی کر چکا تھا جس کا ازالہ بے حد ضروری تھا۔ حملہ آوروں نے کسی مشین سے میرے دماغ کو سکین بھی کیا تھا، پھر شاید انہیں یقین آ گیا کہ میں نے انہیں اپنی طرف سے پوری فائل دی تھی، تو وہ مجھے اور سلمیٰ کو بے ہوش چھوڑ کر چلے گئے۔ انہوں نے ہمیں کوئی نقصان نہیں پہنچایا تھا، لیکن ساری صورتحال مجھ پر واضح ہو چکی تھی اور مجھے خود پر بے حد طیش آ رہا تھا۔ مجھے کوئی راستہ نہیں مل رہا تھا کہ میں کیا کروں۔ یہ تو میری خوش قسمتی ہی تھی کہ فائل سے پہلے ہی چند مخصوص کاغذات الگ کر لیے گئے تھے۔ اگر پوری فائل ان تک پہنچ جاتی تو وہ ان 4 سائنسدانوں کے ساتھ نہ جانے کیا سلوک کرتے۔ میں نے فائل کی مزید کاپیاں کرا کر ایک فائل بنا کر اپنے پاس رکھ لی اور اصلی فائل اس طرح خاموشی سے سر عبد الرحمان کے آفس میں رکھ دی جس طرح خاموشی سے فائل میں نے چوری کی تھی۔ میرے لیے یہ مسئلہ سہانے روح بنا ہوا تھا کہ مجھ سے اتنی بڑی اور فاش غلطی کیسے ہو گئی اور میں پاکیزہ کی ایک انتہائی قیمتی فائل ملک دشمن عناصر کے ہاتھوں کیسے دے دی۔ یہ بلا شبہ میری حب الوطنی پر ایک سیاہ داغ ہے، لیکن یہ درست ہے کہ میں جوا خانوں، شراب کے اڈوں اور ناجائز کام کرنے والے ہوٹلوں کے مالک سے کچھ نہ کچھ اینٹتا رہتا ہوں، لیکن میں نے آج تک ایسا کبھی کوئی کام نہیں کیا جس سے ملک کے وقار اور ملک کی سلامتی پر کوئی حرف آتا ہو یا ملک کا دفاع خطرے میں پڑ سکتا ہو۔ سپر فیاض نے کہا، اس سے بڑا غلط کام اور کیا ہو سکتا ہے کہ تم نے ان 4 مسلمانوں کی تفصیلات اٹھا کر غیر ملکی ایجنٹوں کو بیچ دی ہیں جو ہم پر اعتماد کر کے اپنی زندگیوں کا تحفظ مانگنے آئے تھے؟ عمران نے گھرا کر کہا۔ تو سپر فیاض نے ہونٹ بیچتے ہوئے سر جھکا لیا جیسے اس کے پاس عمران کی بات کا کوئی جواب نہ ہو۔ یہ سب مجھ سے انجانے میں ہوا ہے عمران، میں تم سے اسی سلسلے میں ملنا چاہتا تھا کہ مجھ سے چاہے وہ تمام رقم لے لو جو میں نے اس فائل کی نقول دے کر حاصل کی ہے، لیکن مجھ پر بدنامی کا داغ لگنے سے بچا لو، ورنہ میں سچ مچ خودکشی کر لوں گا۔ میں سب کچھ برداشت کر سکتا ہوں، لیکن میرا نام ملکی غداروں کی لسٹ میں آئے یہ میرے لیے ناقابل برداشت ہے۔ سپر فیاض نے گلوگیر لہجے میں کہا، یہ سب غلط کام کرنے سے پہلے سوچنا تھا۔ اب بتاؤ میں تمہارا کیا کروں؟ اگر اس بات کا ڈیڈی کو پتہ چلا تو وہ تمہیں اپنے ہاتھوں سے شوٹ کر دیں گے، اور اگر اس بات کا میڈیا والوں کو علم ہو گیا تو وہ تم پر حقیقت میں غداری کا ایسا ٹرائل کریں گے کہ تمہاری نیندیں حرام ہو جائیں گی۔ عمران نے کہا، میں اپنی اس غلطی یا جرم کی سزا تم پر چھوڑتا ہوں، تم جو مناسب سمجھو وہ کرو، چاہے میرے بارے میں بڑے صاحب کو ساری حقیقت بتا دو یا پھر چاہے میرا پوری قوم کے سامنے ٹرائل کر لو، میں غدار نہیں ہوں، میں غدار نہیں ہوں۔ سپر فیاض نے کہا۔ عمران نے اس کی جانب غور سے دیکھا تو سپر فیاض کی آنکھوں میں آنسو جلملا رہے تھے، جیسے اسے اپنے نادانستگی میں کیے ہوئے غلط کام پر انتہائی ندامت کا احساس ہو رہا ہو۔
सोच लो प्यारे, जो मैं कहूँगा करोगे। इमरान ने अपने मखसूस मूड में आते हुए कहा। वो इसीलिए मुतमईन था कि सुपर फयाज ने फ़ाइल की जो कापियाँ गैर मुतल्लिक अफराद को फ्राहम की थी वो नामुकम्मल थीं। फ़ाइल के जो कागजात गायब थे उनमें ही इन 4 मुसलमानों की रहाइश गाहों, उनकी शख्सियत और उनके काम की तफसील मौजूद थी, जो शायद प्राइम मिनिस्टर ने फ़ाइल से पहले ही निकाल ली थी, या फिर एहतियातन सर अब्दुर्रहमान ने वो कागजात फ़ाइल से अलग करके रख लिए थे। फ़ाइल में जो मवाद था, इससे चारों मुसलमान साइंसदानों के बारे में ज़्यादा मालूमात हासिल नहीं की जा सकती थीं। मैं सोच समझ कर कह रहा हूँ, अपनी गलती पर नादिम होकर एहसास शर्मिंदगी से खुद अपनी नज़रों में गिरा जा रहा हूँ। सुपर फयाज ने जवाब दिया। तो वादा करो कि तुमने इस फाइल के लिए जो भी कीमत ली है उसकी एक एक पाई तुम अपने पास नहीं रखोगे आज ही, बल्कि वो सारी रकम किसी ट्रस्ट को दे दोगे। अगर तुम्हें ट्रस्ट के नाम याद हों तो ठीक है, वरना मैं तुम्हें जनाब आगा सुलेमान पाशा का ज़ाती हैराती ट्रस्ट का बैंक अकाउंट नंबर नोट करा देता हूँ। सारी रकम तुम उसके अकाउंट में जमा करा दो तो तुम्हारी गलती का अजाला हो सकता है और तुम्हें एहसास शर्मिंदगी से भी निकाला जा सकता है। इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा। तो सुपर फयाज चौंक कर उसकी शक्ल देखने लगा। सारी रकम? सुपर फयाज ने हकलाकर कहा, फिर वो बुरी तरह से चौंक पड़ा। सुलेमान का हैराती ट्रस्ट? क्या मतलब? तुम अपने मुलाजिम की बात कर रहे हो? क्या मैं सारी रकम उसके अकाउंट में जमा करवाऊं? सुपर फयाज ने इस बार कदरे गुस्सीले लहजे में कहा। हाँ, इससे सुलेमान और उसके गरीब मालिक का भला हो जाएगा, जो ना जाने कर्ज की किन किन दलदलों में फंसा हुआ है। इनका भला होगा जो वो तुम्हें चोली उठाकर दुआएं देंगे। तुम जानते हो कि जब कोई मस्कीन और यतीम किसी को दुआएं देता है तो उसकी दुआएं सीधी आसमान पर जाती हैं और कबूलियत की तमाम मंजिलें आसानी से तय कर लेती हैं। अगर दुआओं से तुम्हारे माथे पर लगा हुआ कलंक, मेरा मतलब है तुम पर गद्दारी का लगा हुआ दाग, साफ हो सकता है, तो तुम्हें खुश हो जाना चाहिए। तुम्हें कौन सा अपने ज़ाती अकाउंट से कुछ निकाल कर देना है? डैडी या दुनिया वालों को इस रकम के बारे में और रकम के हसूल के बारे में पता चल जाए तो तुम कहाँ लटकोगे? इस बारे में तुम मुझसे ज़्यादा बेहतर जानते हो। क्या इससे अच्छा ये नहीं है कि ये सारी रकम तुम किसी और को दे दो ताकि किसी बेचारे के काम आ सके? इमरान ने नॉन स्टॉप बोलते हुए कहा। मैं खूब समझता हूँ तुम्हें और तुम्हारे मुलाजिम सुलेमान को। मैंने तुम्हें 1 करोड़ रुपया दे दिया है ना, बस इसी पर कनात करो। मैं बाकी की रकम भी अपने पास नहीं रखूंगा। मैं वो सारी रकम किसी ट्रस्ट को दे दूंगा, लेकिन किस ट्रस्ट को देनी है ये मैं खुद तय करूंगा। सुपर फयाज ने इस पर बड़े गुस्सीले लहजे में कहा। अच्छी तरह सोच लो प्यारे, अपनी मर्जी के फैसले बादुकात भारी पड़ सकते हैं। इमरान ने कहा। क्या कहना चाहते हो तुम? क्या तुम मुझे ब्लैकमेल करना चाहते हो? सुपर फयाज ने इस पर गुस्से से गरजते हुए कहा। इमरान उसे नॉर्मल अंदाज देखकर उसके दिमाग से सारी एहसासी शर्मिंदगी और परेशानी दूर हो गई थी। अब वो पहले जैसे सुपर फयाज के रूप में आ गया था। इसे ब्लैकमेल नहीं, हैंडसम मेल कहते हैं। मैं तुम्हें समझा रहा हूँ, अगर मान जाओगे तो ठीक है, वरना मैं ये फाइल ले जाकर सीधा डैडी की टेबल पर रख दूंगा। इमरान ने बड़े इत्मीनान भरे लहजे में कहा। क्या तुम सच कह रहे हो? सुपर फयाज ने परेशान होते हुए कहा। झूठ बोलूं तो अभी तुम्हारे सर से सारे बाल झड़ जाएं, इमरान ने कहा। इमरान प्लीज चलो ऐसा करो कि मैं ऐसा ही एक और चेक तुम्हें दे देता हूँ, कुछ तो मेरे पास भी रहने दो। सुपर फयाज ने एहतजाज भरे लहजे में कहा। कुछ से अगर तुम्हारी मुराद 100-200 रुपए हैं तो वो मैं तुम्हें अपनी कटी फटी जेबों में से तलाश करके दे दूंगा, इमरान ने बड़े इत्मीनान भरे अंदाज में कहा और सुपर फयाज उसे घूर जाने वाली नजरों से देखने लगा। चंद लम्हे वो गौर से इमरान की जानिब देखता रहा, फिर उसने झपट कर ना सिर्फ मेज़ पर पड़ा हुआ चेक उठा लिया बल्कि इमरान के हाथों से वो फाइल भी झपट ली जिसे इमरान ने आम अंदाज में पकड़ रखा था। आप कर लो जो कुछ भी कर सकते हो, मैं अब ये फाइल होती बड़े साहब के पास ले जाऊंगा और उन्हें सारी हकीकत बता दूंगा, फिर वो चाहे मुझे शूट करें या फांसी पर चढ़ा दें, लेकिन अब मैं इस रकम से तुम्हें एक फूटी कोड़ी भी नहीं दूंगा। सुपर फयाज ने इंतहाई गुस्सीले लहजे में कहा। तुम में इतनी हिम्मत है कि फाइल लेकर डैडी के पास जा सको और उनके सामने अपना एतराफ़ जुर्म कर सको? इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा। हाँ, जो गलती मैंने की है अगर ये नाकाबिले माफ़ी है तो फिर मुझे कोई हक नहीं है कि मैं बिला वजह अपनी गलती छुपाने की कोशिश करता रहूं। सुपर फयाज ने बड़े तलख लहजे में कहा। बड़े साहब फरासत बन रहे हो, कहीं सलमा भाभी ने इस जुर्म में तुम्हें छोड़ने का उंदिया तो नहीं दे दिया? इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा। हाँ, वो भी मुझसे नाराज़ है। उसी ने मुझसे कहा था कि मैं बड़े साहब के पास जाकर अपनी गलती तस्लीम करूं और सारी रकम उनकी मेज़ पर रख दूं, वरना वो मुझे छोड़कर चली जाएगी, फिर कभी लौट कर नहीं आएगी। सुपर फयाज ने एक तवील सांस लेते हुए कहा। तो फिर तुमने अब तक ऐसा किया क्यों नहीं? इमरान ने पूछा। मैं सुबह से कई बार बड़े साहब के पास जाने की कोशिश कर चुका हूँ, लेकिन मैं चूँकि बड़े साहब की तबीयत के बारे में जानता हूँ, उन्होंने मेरी इस गलती पर फ़ौरन गद्दारी का फतवा जारी कर देना है और ऑन द स्पॉट मुझे शूट कर देना है, इसीलिए मेरी उनके पास जाने की हिम्मत नहीं हो रही थी। सुपर फयाज ने जवाब दिया। यूँ कहो कि तुम्हें मौत के नाम से डर आता है? इमरान ने हंसकर कहा। मौत से कौन नहीं डरता, वो भी जिल्लत आमेज़ और रुसवाई की मौत से? सुपर फयाज ने होंठ चबाते हुए कहा। अच्छा छोड़ो, तुम्हें डैडी के पास जाने की कोई ज़रूरत नहीं है। ये फ़ाइल मुझे दो और ये बताओ कि वो कौन लोग थे जिन्होंने तुमसे फ़ाइल की नकूल हासिल की थी? क्या तुमने उनके हुलिये नोट किए थे? उनके बोलने का अंदाज़ कैसा था? उनकी मादरी ज़ुबान कौन सी थी?
عمران نے سر چٹک کر کہا تو سپر فیاض ان افراد کے بارے میں عمران کو تفصیل بتانے لگا جنہوں نے اسے G4 کی معلومات خریدی تھی۔ سپر فیاض کے کہنے کے مطابق وہ مقامی ہی لوگ تھے اور مقامی ہی زبان میں بول رہے تھے، جس کی وجہ سے وہ ان سے دھوکا کھا گیا تھا۔ لیکن جب اس نے عمران کو ان کے حلیے بتائے تو عمران کو یہ اندازہ لگانے میں دیر نہیں لگی کہ وہ سب میک اپ میں تھے۔ یاد کرو انہوں نے کوئی ایسی بات کی ہو جو عام روٹین سے ہٹ کر اور تمہیں عجیب سی لگی ہو؟ عمران نے پوچھا۔ نہیں، ایسا کچھ نہیں ہے، البتہ ان میں سے ایک آدمی بڑبڑاتا بہت تھا، جیسے اسے خود کلامی کرنے کی عادت ہو۔ وہ جب بھی مجھ سے بات کرتا پھر میرا جواب سن کر غصے اور پریشانی کے عالم میں بڑبڑانا شروع کر دیتا تھا۔ اس کی آواز بے حد دھیمی ہوتی تھی، لیکن ایک بار میں نے اس کے منہ سے اسرائیل کا نام اور گرین ایجنسی کا نام سنا تھا، اور ہاں، ایک بار اس نے کسی بلیک ڈائمنڈ کا بھی نام لیا تھا۔ سپر فیاض نے کہا۔ اسرائیل، گرین ایجنسی، بلیک ڈائمنڈ، او کیا کہہ رہا تھا وہ؟ کیا تم نے اس کی پوری بات سنی تھی؟ عمران نے چونک کر پوچھا۔ نہیں، اس وقت وہ مجھ پر حاوی تھی اور ان کے قبضے میں سلمیٰ تھی، اسی لیے میں بے حد گھبرایا ہوا تھا۔ میں نے ان کی باتوں پر کوئی خاص توجہ نہیں دی تھی، سپر فیاض نے کہا۔ اور کوئی بات؟ میرا مطلب ہے ان افراد جن کی تم نے تعداد 4 بتائی ہے، ان کی کوئی خاص نشانی اگر تمہیں یاد ہو تو؟ عمران نے کہا۔ ان میں ایک شخص جو باقی 3 کا سربراہ معلوم ہوتا تھا اور جسے خود کلامی کی عادت تھی، اس کے دائیں ہاتھ کے انگوٹھے کا سرا کٹا ہوا تھا جو ترچھے انداز میں کٹا تھا، جس سے اس کا سارا ناخن ہی اڑ گیا تھا، سپر فیاض نے جواب دیا۔ تو عمران ایسے کسی شخص کا حلیہ ذہن میں لانے کی کوشش کرنے لگا جسے ہر وقت خود کلامی کرنے کی عادت ہو اور اس کے دائیں ہاتھ کا انگوٹھا ناخن سمیت کٹا ہوا ہو، لیکن اس کے ذہن میں ایسے کسی شخص کا کوئی تصور اجاگر نہیں ہو رہا تھا۔ کیا ان چاروں نے تم پر اور سلمیٰ بھابھی پر ضرورت سے زیادہ تشدد کیا تھا؟ عمران نے پوچھا۔ ہاں، انہوں نے پہلے ہم دونوں پر ہاتھ سے ہاتھ پیر چلائے تھے، اگر میں بندہ ہوا نہ ہوتا تو وہ مجھے چھو بھی نہیں سکتے تھے۔ مجھے اپنے درگت بننے کی کوئی فکر نہیں ہے، لیکن جب وہ سلمیٰ پر تشدد کر رہے تھے تو مجھے ان پر شدید غصہ آ رہا تھا اور میرا دل چاہ رہا تھا کہ وہ ایک بار میرے ہاتھ پاؤں کھول دیں تو میں ان کے ٹکڑے اڑا دوں، سپر فیاض نے غصے سے مٹھیاں بھیجتے ہوئے کہا۔ بہرحال جو ہونا تھا وہ ہو گیا، آئندہ کے لیے محتاط رہو اور شکر کرو کہ ان غیر ملکی ایجنٹوں کے پاس مکمل فائل نہیں گئی، جس کی وجہ سے وہ مسلمان سائنسدانوں سے دور ہیں۔ اگر ان تک فائل پہنچ گئی ہوتی تو پھر ڈیڈی بعد میں پہلے میں تم پر نشانہ بازی کی مشق کرتا اور تمہیں اتنی گولیاں مارتا کہ تمہارے طوطے اور فاختائیں سب ہی تمہاری روح سمیت اڑ جاتی۔ عمران نے ایک طویل سانس لیتے ہوئے کہا۔ تو کیا تم اس معاملے کو رفع دفع کرو گے؟ سپر فیاض نے عمران کو نارمل دے کر اس کی جانب امید بھری نظروں سے دیکھتے ہوئے کہا۔ مفت میں تو معاملہ رفع دفع کیا کروں گا، میں خود بھی یہاں سے دفع نہیں ہوں گا۔ عمران نے اس کے ہاتھ میں 1 کروڑ کا چیک دیکھتے ہوئے کہا۔ میں تمہیں 1 کروڑ دے رہا ہوں، سپر فیاض نے کہا۔ 50 لاکھ ڈالرز ہیں پیارے، جن کی پاکیزہ میں مالیت 40 کروڑ روپے سے زیادہ بنتی ہے، اور تم مجھ حقیر فقیر پرتقصیر بندے کو محض 1 کروڑ روپے دے رہے ہو، اور وہ بھی زبان بند رکھنے کے لیے؟ یہ تو ناانصافی ہے پیارے، سراسر ناانصافی۔ عمران نے کہا۔ تو تم کتنے چاہتے ہو؟ سپر فیاض نے غصے اور پریشانی سے ہونٹ چباتے ہوئے کہا۔ زیادہ نہیں تو 50-50 تو ہونے چاہیے، عمران نے کہا۔ 20 کروڑ؟ تمہارا دماغ خراب ہو گیا ہے کیا؟ سپر فیاض نے بڑبڑاتے ہوئے کہا۔ ابھی تو نہیں ہوا، لیکن ہو گیا تو پھر تمہارے پاس 50-50 کا چانس بھی ختم ہو جائے گا۔ یہ ذہن میں رکھنا کہ تم نے غیر ملکی ایجنٹوں سے ڈیلنگ کی ہے، گو کہ فائل نامکمل ہے، لیکن اس کے باوجود ان کے ہاتھ G4 کی بہت سی معلومات پہنچ چکی ہیں۔ اگر غیر ملکی ان معلومات کی سیڑھی بنا کر G4 تک پہنچ گئے اور G4 کو ذرا سا بھی نقصان ہوا تو پھر ان کا سارا ملبہ تم پر ہی گرے گا۔ پھر میں تو کیا، میرے ڈیڈی بلکہ ان کے ڈیڈی بھی تمہیں نہیں بچا سکیں گے۔ ہاں، اگر تم مجھے 20 کروڑ روپے دے دو تو میں تمہیں ان دشمنوں کو تلاش کرنے اور انہیں پکڑنے کی کوشش ضرور کر سکتا ہوں۔ وہ پکڑے گئے تو تم ان سے اپنی اور سلمیٰ بھابھی کا بھی بدلہ لے سکتے ہو۔ آگے تمہاری مرضی، عمران نے کہا تو سپر فیاض اسے کھا جانے والی نظروں سے گھورنے لگا۔ کیا تمہیں یقین ہے کہ تم انہیں پکڑ لو گے؟ سپر فیاض نے بادل نخواستہ لہجے میں کہا۔ جب تک آدھی رقم میرے ہاتھ میں نہیں آئے گی، مجھے تو اس بات پر بھی یقین نہیں ہے کہ تمہاری گردن اس معاملے سے بچ سکتی ہے، عمران نے سادہ سے لہجے میں کہا۔ میں نے مار بھی تو بہت کھائی ہے، کیا 10 کروڑ سے کام چل جائے گا؟ سپر فیاض نے جیسے عمران کے سامنے ہتھیار ڈالتے ہوئے کہا۔ میرا تو چل جائے گا، لیکن آغا سلیمان پاشا کا کیا ہوگا؟ میں اس سے زیادہ کا اس کا مکروس ہوں۔ میں تمہارا ساتھ اسی لیے دے رہا ہوں کہ اور کچھ نہیں تو کم از کم تم سے رقم لے کر اپنے سر پر چڑھا ہوا آغا سلیمان پاشا کا قرض ہی اتار دوں، اور باقی بچنے والی رقم سے کسی لاچار اور یتیم لڑکی سے شادی کرا کر اسے چند خوشیاں ہی مہیا کرا دوں، عمران نے کہا۔ تم سدھر نہیں سکتے، اس وقت واقعی میری گردن پھنسی ہوئی ہے، کاش کہ میں نے اپنے پیروں پر ہوتی کلہاڑی نہ ماری ہوتی تو میں تمہیں 1 پائی بھی نہ دیتا، سپر فیاض نے غصیلے لہجے میں کہا تو عمران بے اختیار ہنس پڑا۔ پایوں کا اب دور ختم ہو چکا ہے پیارے، اب تو صرف روپے چلتے ہیں اور وہ بھی بڑے بڑے سرکاری نوٹ، عمران نے کہا۔ ٹھیک ہے، اپنا اکاؤنٹ نمبر بتاؤ، میں باقی کے 19 کروڑ روپے تمہارے اکاؤنٹ میں ٹرانسفر کرا دیتا ہوں، سپر فیاض نے جیسے اسے اپنی جان چھڑانے کے لیے کہا۔ اب آیا ہے نا گدھا پہاڑ، او مم میرا مطلب ہے اونٹ پہاڑ کے نیچے، لکھو میرا اکاؤنٹ نمبر لکھو اور پھر بے فکر ہو کر گھر جاؤ اور اپنی ہڈیوں کو ٹکور کر کے لمبی تان کر سو جانا اور بھول جانا
کہ تم نے ڈیڈی کے آفس سے کوئی فائل چوری کی تھی اور وہ فائل غیر ملکی بلکہ اسرائیلی ایجنٹوں کو فروخت کی تھی؟ عمران نے کہا، اسرائیلی ایجنٹ؟ او کیا وہ اسرائیلی ایجنٹ تھے؟ سپر فیاض نے جھونک کر کہا۔ ہاں، خود ہی تم نے چونکہ گرین ایجنسی اور اسرائیل کا ذکر کیا ہے، بلیک ڈائمنڈ کا تو پتہ نہیں، لیکن اسرائیل کی ایک ایجنسی ہے جو گرین ایجنسی کے نام سے کام کرتی ہے۔ تمہارے پاس یقینی طور پر گرین ایجنسی کے ہی ایجنٹ آئے تھے۔ شکر مناؤ کہ تم ابھی تک اور بھابھی ابھی تک سانسیں لے رہے ہیں، ورنہ گرین ایجنسی کے بارے میں مشہور ہے کہ وہ کسی انسان کو خاطر میں نہیں لاتے اور چھوٹی سے چھوٹی بات اگلوانے کے لیے بھی گاجر اور مولی کی طرح سے کاٹ کر رکھ دیتے ہیں۔ عمران نے کہا تو سپر فیاض کا چہرہ زرد پڑ گیا۔ مائی گاڈ، یہ میں نے کیا کر دیا؟ میں نے ساری معلومات اسرائیلی ایجنٹوں کو فروخت کی تھی۔ اف، مجھ سے اتنی بڑی بھول کیسے ہو گئی؟ سپر فیاض نے اپنی پیشانی پر ہاتھ مارتے ہوئے کہا۔ غلطی غلطی ہوتی ہے پیارے، چاہے وہ جان بوجھ کر کی جائے یا پھر انجانے میں۔ تم نے غلطی کی ہے، اس کی سزا تو تمہیں ملے گی، اور یہ سزا محض 20 کروڑ کی ہے جو تم میرے اکاؤنٹ میں ٹرانسفر کرو گے، ورنہ اگر ڈیڈی یا اعلیٰ حکام تک یہ بات پہنچ گئی تو وہ تمہارا کورٹ مارشل کر کے تمہیں کیا سزا دیں گے، اس کا تصور کرو تو تم کام پھوٹ ہوگے۔ عمران نے کہا اور اٹھ کر کھڑا ہو گیا۔ بس کسی طرح سے یہ سب سنبھال لینا، میں تم سے وعدہ کرتا ہوں کہ میں آئندہ ایسی غلطی نہیں کروں گا، سپر فیاض نے کہا۔ تو پھر اللہ کا نام لے کر کاٹو چیک، عمران نے کہا تو سپر فیاض اسے ایک بار پھر تیز نظروں سے گھورنے لگا۔ تھوڑی بہت تو گنجائش رکھو، تم تو مجھے سچ مچ لوٹنے پر آ گئے ہو، سپر فیاض نے منہ بنا کر کہا۔ تمہاری ملک الموت سے جان بچا تو رہا ہوں، اس سے زیادہ اور میں کیا گنجائش دوں، ورنہ تم نے جو کام کیا ہے اس کے لیے تو میرا بھی دل چاہ رہا ہے کہ میں تم سے اور تمہارے سرکاری ریوالور لوں اور اس ریوالور کی ساری گولیاں تمہیں مار دوں، عمران نے کہا۔ تو سپر فیاض اس کی جانب خوف بھری نظروں سے دیکھنے لگا۔ اس نے کانپتے ہاتھوں سے عمران کے لیے چیک کاٹا اور عمران کی طرف بڑھا دیا۔ عمران نے چیک پر رقم دیکھی، پھر اس نے مسکراتے ہوئے چیک جیب میں ڈالا اور میز سے فائل اٹھا لی۔ اب تو تم مجھے بچا لو گے نا؟ سپر فیاض نے عمران کی جانب دیکھ کر مسکین سی صورت بنا کر کہا۔ کوشش کروں گا، عمران نے مسکرا کر کہا۔ اب بھی کوشش ہی کرو گے؟ سپر فیاض نے اسے پھاڑ کھانے والی نظروں سے دیکھتے ہوئے کہا۔ کوششیں ہی کامیاب ہوتی ہیں پیارے، ورنہ اس دور میں وہ وعدہ ہی کیا جو وفا ہو جائے، عمران نے کہا، اور سپر فیاض ایک طویل سانس لے کر رہ گیا۔ عمران کے چہرے کی مسکراہٹ دیکھ کر اسے یقین ہو گیا تھا کہ عمران اس سلسلے کا خود تک ہی محدود رکھے گا اور فائل کے بارے میں کسی اور سے اور سر عبد الرحمن سے کوئی ذکر نہیں کرے گا۔ عمران اسے اللہ حافظ کہتا ہوا وہاں سے نکلتا چلا گیا۔ ان دنوں چونکہ سیکرٹ سروس کے پاس کوئی کیس نہیں تھا، اسی لیے ان کا راوی میں چین ہی چین لکھ رہا تھا، اسی لیے عمران ٹیکنیکل لباس میں آوارہ گردی کرتا ہوا سپر فیاض کے آفس میں پہنچ گیا تھا۔ لیکن یہاں آتے ہی جو انکشافات اس پر ہوئے تھے، ان کے بارے میں خاص طور پر اسرائیل اور گرین ایجنسی کا سن کر عمران انتہائی سنجیدہ ہو گیا تھا۔ عمران سوچ رہا تھا کہ اگر واقعی گرین ایجنسی کے ایجنٹ پاکیزیہ میں موجود ہیں تو پھر وہ G4 کی تلاش میں ایری چوٹی کا زور لگا دیں گے اور ہر ممکن طریقے سے G4 تک پہنچنے کی کوشش کریں گے، اور گرین ایجنسی ظاہر ہے ان مسلم سائنسدانوں کو ختم کرنے کے لیے ہی یہاں کام کرنے کے لیے آئی ہوگی، جو اسرائیل سے ایک یہودی سائنسدان کے انقلابی فارمولا اور اس کی بنائی ہوئی مشین کے پارٹس لانے میں کامیاب ہو گئے تھے۔ اسرائیل بھلا یہ کیسے برداشت کر سکتا تھا کہ وہ چاروں مسلمان سائنسدان یہودی سائنسدان کے فارمولے پر پاکیزیہ میں کام کریں اور اسرائیل کے بجائے پاکیزیہ کا دفاع ناقابل تسخیر ہو جائے۔ عمران فائل لے کر سیدھا دانش منزل جانا چاہتا تھا، وہ اس سلسلے میں بلیک زیرو سے بات کرنا چاہتا تھا کہ سیکرٹ سروس کی ڈیوٹی لگانا چاہتا تھا کہ وہ دارالحکومت میں پھیل جائیں اور گرین ایجنسی کے ایجنٹوں کو تلاش کریں جو نہ جانے پاکیزیہ میں کب سے موجود تھے۔